ढाई माह बाद तातुल के बाद टल पारा चनार शाहराह खुल गई, जिंदगी मामूल पर आने लगी। अशिया खरोनोश पर मुश्तमिल गाड़ियों का काफिला पारा चनार चला गया। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा ने 75 से जायद बड़ी गाड़ियों पर मुश्तमिल काफिला सिक्योरिटी हसार में कुरम रवाना किया। बैरिस्टर सैफ कहते हैं कि काफिले में शामिल गाड़ियों में 5 ट्रक अद्वियात, 10 ट्रक सब्जियाँ, 9 ट्रक घी ऑयल और 5 ट्रक आटा भेजा गया। इसके अलावा 60 ट्रक चीनी, 2 ट्रक गैस सिलेंडर्स और 26 ट्रक दीगर अशिया पर मुश्तमिल हैं। कुरम में अमन की बहाली के लिए मकामी अफराद, कबायली और सियासी क़यादत पर मुश्तमिल अमन कमेटियाँ कायम की गईं। अमन कमेटियों में तमाम मसालिक और फ़िक्के के अफराद शामिल हैं। मुल्क के पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी से मामूलाती ज़िंदगी मुतासिर, कई इलाकों का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता, शहरी घरों में महसूर होकर रह गए। योब, चमन, कल्लात और मस्तूंग समेत बलोचिस्तान के बेशतर अजला में भी बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी। लैंड स्लाइडिंग के बायस स्कर्दू से मुल्क भर का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता, सैकड़ों सयाह और मुसाफिर फंस गए। कराची में मौसम सरमा की पहली बारिश, मौसम सर्द हो गया। उरंगी टाउन, हब चौकी, बल्दिया टाउन और सरजानी में हल्की बारिश। MA जेना रोड, फेडरल बी एरिया, गुलशने में मार में रिमझिम। उरंगी टाउन और नॉर्थ नाजमाबाद समेत दीगर इलाकों में भी बूंदाबांदी। महकमे मौसमियात के मुताबिक सर्दी की लहर 1 हफ्ते तक जारी रहने का इम्कान है। दूसरी जानिब धुंध के बायस हैदराबाद से कराची जाते हुए 2 बसेस समेत 4 गाड़ियाँ आपस में टकरा गईं। एक शख्स जाँ बहक, 15 से जायद जख्मी। इस्लामाबाद में 26 नवंबर को एहतजाज का केस, PTI के मजीद 40 गिरफ्तार कारकुनान की जमानतें मंजूर। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने रिहा करने का हुक्म दे दिया। जज अबू अल-असनाद मोहम्मद जुल्करनैन ने 5-5 हज़ार रुपये मुचलकों के जमानतें मंजूर की। सरहद पार से होने वाली कार्रवाइयों का मुंह तोड़ जवाब दिया, आगे भी देंगे। फितना अल खारिज के मुकम्मल खात्मे का वक्त आ गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि कुछ खारजी घुसपैठिए और उनके सहूलतकार खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद हैं। बलोचिस्तान में भी खारजी हाथों का बखूबी इल्म है। इत्तेहाद और इत्तेफाक से दहशत गर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। कौमी मफाद को ज़ाती मफाद पर मुकदम रखने से ही मसाइल हल होंगे। एपिस कमेटी इजलास में वज़ीर आज़म ने मज़ीद बताया, डिजिटल महाज पर पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगला जा रहा है। बैरून मुल्क बैठे एजेंट और दोस्त नुमा दुश्मन मुहिम चला रहे हैं। पंजाब और सिंध के मैदानी इलाकों में धुंध का राज, हद निगाह इंतहाई कम होने पर मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस बंद कर दिए गए। मोटरवे M2 पर लाहौर से इस्लामाबाद तक गाड़ियों का दाखिला ममनू। मोटरवे M3 पर लाहौर से अब्दुल हकीम तक नो एंट्री। M4 पर पिंडी भटियां से अब्दुल हकीम, M5 पर मुल्तान से सखर तक ट्रैफिक मुअत्तल। लाहौर से आलकोट मोटरवे M11 को भी धुंध की वजह से मुकम्मल बंद कर दिया गया। उधर हैदराबाद से कराची जाते हुए 2 बसों समेत 4 गाड़ियां आपस में टकरा गईं। एक शख्स जाँ बहक, 15 से जायद जख्मी। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक लाश और जख्मी करीबी अस्पताल मुंतकिल। जाँ बहक और जख्मियों की शनाख्त का अमल जारी। हादसा सुपर हाईवे पर पेश आया। कराची में मौसम सरमा की पहली बारिश, मौसम सर्द हो गया। औरंगी टाउन, हब चौकी, बल्दिया टाउन और सरजानी में हल्की बारिश। MA जिना रोड, फेडरल बी एरिया, गुलशन मोमार में रिमझिम। औरंगी टाउन और नॉर्थ नाजिमाबाद समेत दिगर इलाकों में भी बूंदाबांदी। उधर मुल्क के पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी से मामूलाती जिंदगी मुतासर, कई इलाकों का ज़मीनी राबिता मुनक़ता, शहरी घरों में महसूर होकर रह गए। योब, चमन, कलात और मस्तूंग समेत बलूचिस्तान के बेशतर इस्लाम में भी बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी। कुरम के आवाम की तवील परेशानी हल होने के करीब टल पारा चनार शाहराह 2.5 माह बाद आज खुल जाएगी। टल से गाड़ियों का माल बरदार काफिला आज कुरम जाएगा। काफिले की हिफाजत पुलिस करेगी। जरूरत पड़ने पर दिगर कानून नाफिज करने वाले इदारे भी मुआवन होंगे। कुरम अमन मुआहदे पर बाकी 6 जिरगा अरकान ने भी दस्तखत कर दिए। शराइत पर मुकम्मल अमल दरामद 1 माह के अंदर होगा। तनाज़ात के हल के लिए 2 अमन कमेटियां कायम। मुकामी कमेटी में 27 अरकान और अपर करम कमेटी में 48 अरकान शामिल हैं। सरबराह पश्तून खमीली पार्टी महमूद अजगज़ई ने हुकूमत PTI मुज़ाकरात पर सवाल उठा दिया।
کہتے ہیں جس حکومت کے پاس مینڈیٹ نہیں اس سے کس بات کے مذاکرات ہو رہے ہیں۔ غیر آئینی اور غیر جمہوری حکمرانوں کو عوام کی کوئی فکر نہیں۔ شہباز شریف ہمارے دوست ہیں مگر مشرف کے وزیر اعظم بننے کو تیار تھے۔ نواز شریف نے ہمت کر کے شہباز شریف کو روکا تھا مگر اب نواز شریف بھی پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ سیکرٹری اطلاعات نون لیگ مریم اورنگزیب کا محمود اچکزئی کے بیان پر افسوس کا اظہار۔ کہا محمود اچکزئی جیسے سینئر سیاستدان سے ایسی خلاف حقیقت گفتگو کی توقع نہیں تھی۔ نواز شریف اور شہباز شریف کے مخلص برادرانہ رشتے میں دراڑ کی قیاسرائیاں 40 سال سے جاری ہیں جو ہمیشہ ناکام رہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے چین کے اعلیٰ سطح وفد کی ملاقات۔ $700 ملین کی سرمایہ کاری پر رضامندی ظاہر کی۔ چنگڈو پنجاب حکومت کے تعاون سے ای ٹیکسی سروس کا جلد آغاز کرے گی۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی میں کمپیوٹنگ سینٹر بھی قائم ہوگا۔ پاکستانی نوجوانوں کو آن لائن ورلڈ وائڈ ٹریڈنگ کی ٹریننگ دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے پنجاب کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس سینٹر بنانے کا عزم دہرایا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا نیشنل پولیس اکیڈمی کا دورہ، اپ گریڈیشن کا اعلان۔ وزیر داخلہ نے اکیڈمی ہاسٹل اور میس کا تفصیلی معائنہ کیا۔ زیر تربیت افسران کے لیے فراہم کردہ سہولتوں کا جائزہ لیا۔ میس میں کھانا کھا کر معیار چیک کیا اور کھانے کی تعریف کی۔ وزیر داخلہ نے نیشنل پولیس اکیڈمی کا ماسٹر پلان بھی طلب کر لیا۔ تنظیم نو کا کام مکمل کرنے کے لیے 3 ماہ کی ڈیڈ لائن بھی دے دی۔ کہا نیشنل پولیس اکیڈمی کو مالی طور پر خود مختار ادارہ بنائیں گے۔ ملک میں انٹرنیٹ کی سست روی، پی ٹی آئی نے تحقیقات مکمل کر لیں، سارا ملبہ وی پی این کے استعمال پر ڈال دیا۔ رپورٹ کے مطابق ملک میں وی پی این کے بڑھتے استعمال نے بینڈ وڈتھ پر اضافی بوجھ ڈالا، جس کے باعث ٹک ٹاک، واٹس ایپ، فیس بک اور انسٹاگرام کی سروسز متاثر ہوئیں۔ تحقیقاتی کمیٹی نے انٹرنیٹ کی طلب کو پورا کرنے کے لیے بینڈ وڈتھ بڑھانے کی سفارش کر دی۔ ادھر ملک بھر میں انٹرنیٹ کی سست رفتاری برقرار، فری لانسرز، کاروباری افراد اور طلبہ کی پریشانی ختم نہ ہو سکی۔ نو منتخب امریکی کانگریس کا پہلا اجلاس، ڈونلڈ ٹرمپ کے نامزد مائک جانسن دوبارہ اسپیکر بن گئے۔ ریاست لوزیانہ کے مائک جانسن کو 435 میں سے 218 ووٹ ملے۔ ڈیموکریٹس کے جیفریز نے 215 ووٹ حاصل کیے۔ جانسن نے ووٹنگ کے پہلے راؤنڈ میں 216 ووٹ حاصل کیے تھے۔ 3 ریپبلکنز نے مائک جانسن کے خلاف ووٹ دیا تھا۔ ایوان میں ریپبلکنز کے پاس 219 اور ڈیموکریٹس کے پاس 215 نشستیں ہیں۔ نو منتخب امریکی صدر ٹرمپ کو ہشمنی کیس میں سزا سنانے کا فیصلہ، نیو یارک کی عدالت نے ٹرمپ کو 10 جنوری کو طلب کر لیا۔ کیس کی سماعت کے دوران جسٹس جان مرچن نے ریمارکس دیے، ٹرمپ کو ہشمنی کیس میں سزا ضرور ملنی چاہیے، گرفتاری اور جرمانے کی سزا کا قابل عمل حل نکالیں گے۔ وہ نو منتخب صدر کو جیل بھجوانے کے حق میں نہیں، صدارتی استثناء کی بنیاد پر مقدمہ خارج نہیں کیا جا سکتا۔ ٹرمپ کو سزا نہ سنائی تو عوام کا عدالتی نظام سے اعتماد اٹھ جائے گا۔ ٹرمپ کے وکلاء نے جسٹس جان مرچن کے ریمارکس پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ چیمپئنز ٹرافی کا کاؤنٹ ڈاؤن جاری، میلہ 19 فروری سے سجے گا۔ دبئی کے میچز سے بھی پاکستان کرکٹ بورڈ کو بھاری آمدنی کی توقع۔ ٹکٹوں کی فروخت سے حاصل شدہ رقم میں سے آدھی سے زیادہ رقم پاکستان کو ملے گی۔ امارات کرکٹ بورڈ کے ساتھ جلد تحریری معاہدہ طے ہو جائے گا۔ ٹکٹوں کی فروخت کا شیڈول جلد جاری ہونے کا امکان ہے۔